वसल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद व अजल फरज आले मोहम्मद या अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदद वस्सलाम वालेकुम तमाम मोमिनीन को। उम्मीद है आप सब खैर वापस से होंगे। मौला जुल जलाल वल इकराम आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। मोमिनीन, एज़ यू कैन सी सोशल मीडिया पर डे बाय डे आप ऐसे नमूने देख रहे हैं जिनको शियाइज़म के ख़िलाफ़ बकवास करने के अलावा और कुछ नहीं आता। एक ट्रेंड बहुत आम हो गया है सोशल मीडिया पर, स्पेशली यूट्यूब पर, वो है पॉडकास्ट का। हर दूसरा बंदा अपने चैनल पर पॉडकास्ट रिकॉर्ड करता है और उसे ऑन एयर कर देता है। सामने बैठने वाला मुहक्किक, मुहद्दिस, स्कॉलर क्या है नहीं पता। सामने वाले की कोई इल्मी हैसियत, कोई इल्मी औकात नहीं होती, उन्हें पॉडकास्ट में बिठा दिया जाता है और सिर्फ शियाइज़म के ख़िलाफ़ उससे सवालात पूछे जाते हैं। इसी तरह मोमिन ये लोग कुछ जहला को सामने बिठा लेते हैं और फिर जस्ट शिया मकतब पर बात की जाती है इनसे, और बिना किसी ऑथेंटिक रेफरेंस के, बिना किसी बात के, बिना किसी किताब के, ये लोग जो दिल में आता है शिया हकाइक के अगेंस्ट बोल के दफ़ा हो जाते हैं। इन्हीं में से एक मौलवी साहब की वीडियो कुछ लोगों ने मुझ तक पहुँचाई। सबसे पहले एक मोमिन ने मुझे वो वीडियो क्लिप शेयर किया और फिर उसके बाद वन बाय वन कई मोमिनीन आए जिन्होंने उस पूरे पॉडकास्ट का वीडियो लिंक मुझको बाकायदा भेजा, बाकायदा मुझे मेंशन किया और कहा कि सिस्टर प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे इस मौलवी को रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा। अब मोमिनीन, पहले तो मैं ये कहूँगी कि मैं इस मौलवी को जानती नहीं, कौन है, कहाँ से आया, आई डोंट नो एंड आई डैम केयर। इन्होंने पॉडकास्ट में याइली मदद के हवाले से कुछ बात की है, कुछ गुफ्तगू करने की कोशिश किया, नाकाम सी। पहले तो आप वो क्लिप ही देखिए, देन फिर आपसे बात करते हैं और आज इन्हीं की तरफ से इन्हें जवाब देकर जाएंगे। उनके अकीदे में मौजूद है शिया का मुझे नहीं पता, तो शिया के पीछे नमाज पढ़ लेंगे आप। मुझे नहीं पता कि उनके अकीदे में ये मौजूद है, और लेकिन उनके अकीदे में या अली मदद तो मौजूद है कि नहीं है, वो भी शिर्क है। अगर वो या अली मदद या हुसैन मदद के कायल नहीं है तो मैं उनके पीछे नमाज पढ़ सकता हूँ। तो या अली मदद कहने का मतलब नाउज़ुबिल्लाह उनको खुदा बनाना है। वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई मदद ही नहीं कर सकता। तो जब आपने अल्लाह का जो शरीक है वो सैयदना अली और मुर्तज़ा को बना दिया या सैयदना हुसैन को बना दिया, तो इससे बड़ा और शिर्क क्या हो? मौला अली मुश्किल कुशा नहीं है। मौला अली मुश्किल कुशा होते तो अपने बेटे की मुश्किल कुशाई ना कर लेते? उनका सारा खानदान जो है वो करबला में शहीद कर दिया गया है, गए थे मुश्किल कुशाई करने के लिए। आपके क्या लगते हैं कि आपकी मुश्किल कुशाई करने का मसलक के ऊपर नहीं? कोई भी शख्स जो या अली मदद कहे, यहाँ तक कि या अबू बकर मदद कह देना या उमर मदद कह दे, तब भी वो मुशरिक है। मोमिनीन, याइली मदद के हवाले से जो गुफ्तगू हो रही थी, इसमें इन्होंने अचानक अबू बकर मदद और उमर मदद ऐड करके यहाँ तक कह दिया कि जी ये भी अगर हम कहते हैं तो ये भी शिर्क है, ये भी गलत है, कुफर है और पता नहीं क्या क्या कौन कौन से फतवे बैठे बिठाए दे देंगे। ना इस मामले में इन्होंने कोई किताब दिखाई है, ना कोई हवाला दिखाने की कोशिश की है। यहाँ तक कि कुरान पाक का भी इन्होंने बस एक आयत कुरान पाक की उठाकर और अपनी तरफ से इस्तदलाल करके ये भाग गए। खैर, उमर मदद, अबू बकर मदद या उस्मान मदद, ये कोई कहता है नहीं कहता, हमें उससे रत्ती बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि नादे अली हमने खुद से नहीं बनाई है मौलवी साहब। नादे अली आई है ग़ज़वा ओहद के मौका पर, और इसका सबूत मैं आपके सामने पेश करूंगी। किताब अद-दम्मा तो साकिबा से मुख्तल की किताब है, जिल्द नंबर 1 है और पेज नंबर है 410। इस पे बाकायदा लिखते हैं कि इशारा मिलते ही इन लोगों ने तीर और पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। जब मुसलमानों ने ये नागहानी हमला देखा तो कदम ना उठा सके और कोहे ओहद की राह ली, दौड़ कर चढ़ने लगे। सरवरे कौनान एक एक प्यारे का नाम ले लेकर पुकारने लगे, लेकिन किसी ने पीछे पलट कर देखने की जहमत भी गवारा ना की। इस वक्त हाइफ़ गैबी ने हजूर से मुखातिब करके फरमाया, ना दे अली मज़रल अजाइब, और किसी को क्या बुलाते हो, अली मज़रल अजाइब को पकारो, तजिदु अन लका फिन नवाइब, इसी को अपने हर दर्द गम में मुआवन पाओगे। कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजलि बि विलायतिक या अली या अली या अली, यूँ कहो ए अली ए अली ए अली, हर दर्द गम तेरी ही विलायत की वजह से दूर होता है। ये आवाज़ गैब से सुनते ही हजूर ने फरमाना शुरू कर दिया। तो मोमिनीन, इससे साबित है कि हम जो नादे अली पढ़ते हैं वो हम रसूल खुदा की सुन्नत से पढ़ते हैं, हमने खुद नहीं बनाई, रसूल खुदा ने पढ़ी है सबसे पहले। अब मदद मांगने के हवाले से मैं कुरान पाक की एक आयत पेश करना चाहूँगी आपके सामने। सूरह अनफाल की आयत नंबर 62 में लिखा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुवल्लज़ी अय्यदका बिनस्रिही व बिलमुमिनीन, वो अल्लाह जिसने रसूल अल्लाह की तायद अपनी और मोमिनीन की मदद के साथ की। अब इसी आयत की तफसीर के लिए मैं इन्हीं की इमाम सयूती की किताब तफसीर दुर मंसूर पेश करूंगी, पेज नंबर है 620। कुरान में जिसकी तायद की बात हो रही है वो तायद किसकी है, यहाँ पे लिखते हैं, इमाम इब्ने असाकिर ने हजरत अबू हुरैरा से रिवायत किया है, उन्होंने फरमाया, अर्श पर लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्ला अना वहदी ला शरीक अली मुहम्मदुन अब्दी व रसूली बी अली, के मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, मैं यकता हूँ, कोई मेरा शरीक नहीं है, मोहम्मद मेरे बंदे और मेरे रसूल हैं, मैंने अली के साथ इनकी तायद की। अब यहाँ पे तो कुरान में जिसकी तायद की बात हो रही है वो मौला अली की बात हो रही है। मजीद मोमिनीन, आगे चलते हुए एक और किताब पेश करूँगी, इनके एक और इमाम मुहद्दिस दहलवी की किताब मदारिजुन नबूवत, जिल्द नंबर 2 पेज नंबर 212 में शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी क्या लिखते हैं
کہتے ہیں غریب و مسکین بندہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کا کہنا ہے کہ ظاہر میں ناد علی مظہر العجائب تجدو ان اللہ کا فی النوائب کا ذکر اسی معاملہ اور جنگ سے تعلق رکھتا ہے، یعنی کہ ناد علی مومنین ان کی اپنی کتب سے بھی ثابت ہو رہی ہے۔ اور میں کلیئر کرتی چلوں کہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی کے بارے میں بعد میں یہ نہ کہیں کہ ہم انہیں نہیں مانتے، ان کے یہاں شاہ عبدالحق محدث دہلوی کتنا امپورٹنٹ ہے وہ بھی ثابت کیے جاتے ہیں۔ مولوی صاحب جو ہیں وہ اہل حدیث ہیں، تو اہل حدیث کی تاریخ پر ایک کتاب آپ کے سامنے رکھوں گی، ان کے اس سے بھی بڑے امام کی کتاب ہے مولانا محمد ابراہیم سیالکوٹی تاریخ اہل حدیث۔ اس کتاب کا پیج نمبر 440 ہے۔ یہاں پہ انہوں نے اہل حدیث محدثین کے حوالے سے شیخ عبدالحق محدث دہلوی کا باقاعدہ نام لکھا ہے، ان کی ولادت وغیرہ ہر چیز یہاں پہ موجود ہے۔ تو مومنین واضح ہو گیا کہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی انہی کے اکابرین میں سے ایک ہے۔ مزید آگے چلتے ہوئے مومنین جہاں غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک اس مولوی نے اپنے اس پوڈ کاسٹ میں کہا ہے، اسی حوالے سے ان کے ایک اور بہت بڑے امام وحید الزمان کی کتاب کا حوالہ پیش کروں گی۔ کتاب کا نام ہے ہدیۃ المہدی۔ اس کتاب کے پیج نمبر 55 پہ لکھتے ہیں غیر اللہ کی مدد شرک نہیں۔ کون لکھ رہا ہے؟ وحید الزمان صاحب۔ مومنین وحید الزمان ان کے یہاں کیا حیثیت رکھتے ہیں، آئیے وہ بھی آپ کے سامنے واضح کیے دیتے ہیں۔ ایک کتاب ہے جی ملت اسلامیہ کا علمی و اصلاحی مجلہ محدث۔ اس کتاب میں وحید الزمان کے عقیدے اور مسلک کے لحاظ سے گفتگو کی گئی ہے۔ پیج نمبر 77 پہ لکھتے ہیں مرحوم حنبلی اہل حدیث تھے اور آخری دم تک اسی موقف پر یہ مومنین علامہ وحید الزمان کی یہاں بات ہو رہی ہے کہ وہ اہل حدیث موقف پر مومنین آپ کے سامنے بالکل کلیئر کٹ واضح ہے کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا ان کے محدثین کے ان کے اکابرین کے نزدیک بھی شرک نہیں ہے، جیسے کہ علامہ وحید الزمان کا حوالہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کیا، اور اس کے علاوہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی کا بھی حوالہ پیش کیا کہ بالکل ناد علی ان کے قریب جائز ہے، پر ان کی جہالت پر ماتم ہے کہ یہ لوگ اپنی ہی کتابوں سے واقف نہیں ہیں۔ اور مومنین اتنا ہی نہیں، ناد علی دعائے سیفی کا بھی ثبوت یہاں پہ موجود ہے۔ آپ کے سامنے ایک اور کتاب پیش کروں گی، جواہر خمسہ، اصلی جواہر خمسہ، آج حضرت شاہ محمد غوث گوالیاری کی کتاب ہے۔ اس کتاب میں پیج نمبر 284 پہ دعائے سیفی میں ناد علی کا بھی باقاعدہ ذکر موجود ہے۔ اور جواہر خمسہ کی اوتھینٹسٹی پہ ایک کتاب پیش کروں گی، رسائل امام شاہ ولی اللہ۔ اس کے پیج نمبر 308 پہ اس کتاب کے حوالے سے کیا لکھتے ہیں؟ جواہر خمسہ سیفی وغیرہ شیخ محمد اشرف لاہوری سے، انہوں نے شیخ عبد الملک سے، انہوں نے شیخ بایزید ثانی سے، انہوں نے شیخ وجی الدین گجراتی سے، انہوں نے شیخ محمد غوث گوالری سے۔ ٹھیک ہے مومنین، اس کتاب کی اوتھینٹسٹی بھی آپ کے سامنے واضح ہوگی۔ مومنین واضح طور پر ثابت ہے کہ ان کے یہاں اہل حدیث مسلک میں بھی ناد علی بالکل جائز ہے، اور ان کا شیعوں پر شرک کا الزام بالکل غلط اور جھوٹا ثابت ہے۔ آئیے اب اہل حدیث مسلک کے لحاظ سے میں آپ کو ایک کتاب دکھاؤں گی، محمد ابوالکلام آزاد کی کتاب آزاد بیتی۔ ناؤ مومنین، اس کتاب کے پیج نمبر 299 پہ ابوالکلام آزاد نے وہابی مسلک کے بارے میں، یعنی اہل حدیث مسلک کے بارے میں کیا لکھا؟ کہتے ہیں بحیثیت مجموعی وہابیوں کے بدترین خلائق ہونے، کافر ہونے، کافروں میں بھی بدترین قسموں کے کافر ہونے میں کسی رد و قط کی ضرورت نہیں سمجھی جاتی۔ انہیں بدترین کافروں کی قسم میں سے ایک قسم کہا گیا ہے، اہل حدیث مسلک کو۔ مومنین یہاں پہ وہابیوں سے مراد بالکل اہل حدیث ہیں، لیکن اگر کسی اہل حدیث کو وہابی کہو تو یہ بہت چڑ جاتے ہیں اس بات پہ، اور کیسی بات ہے کہ یہ خود کو اہل حدیث کہتے ہیں، یعنی نبی کی حدیث پر چلنے والے، بٹ ایکچولی یہ لوگ اہل حدیث بھی نہیں ہوتے۔ وہ کیسے؟ ایک اور کتاب آپ کے سامنے رکھوں، ان کے مجتہد سر حافظ عبداللہ محدث روپڑی کی کتاب درایت تفسیر، یہاں پہ لکھتے ہیں پیج نمبر 59 پہ تفسیر قرآن کے لیے حدیث رسول کی ضرورت نہیں۔ ٹھیک ہے جی، جو لوگ تفسیر قرآن کے لیے حدیث رسول ہی ضروری نہیں سمجھتے، یہ خود کو اہل حدیث کیسے کہہ سکتے ہیں؟ یہ ان کے اپنے مسلک کا حال ہے۔ تو ٹھیک ہے مومنین، یہ حضرت آئے تھے یا علی مدد کو شرک ثابت کرنے، بلکہ ان کا اپنا پورا مسلک شرک ثابت ہو چکا ہے۔ اپنے مسلک کا ان کا اپنے حال دیکھ لیا، ان کے خود کے لوگوں نے، خود کے اکابرین نے انہیں کافر، بلکہ بدترین قسم کا کافر کہا ہے، اور مزید بہت ساری ایسی باتیں موجود ہیں ابھی جو میں نے نہیں کی، بیکاز آئی تھنک سو کہ آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ یا علی مدد کے اگینسٹ جو بھی انہوں نے باتیں کی تھی کہ یہ جائز نہیں ہے، شرک ہے، کہاں ہے، کیسے ہے، کیوں ہے، غلط ہے، ان کی اپنی کتب سے یا علی مدد بھی ثابت ہے، غیر اللہ کی مدد بھی ثابت ہے، اور یہ کافر بھی ثابت ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ مجھے اور زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، پیس آؤٹ۔ مولا حسین آپ سب کے وارث ہوں۔